बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्पेक्टेड ब्रदर्स एंड सिस्टर इन इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे कि बाप की दुआ कबूल होती है, कैसे होती है। बहुत सारे दोस्तों ने कहा कि आपने वीडियो शेयर की हमारे साथ कि माँ की दुआ ना, तो वो तो सारे माँ की दुआ पर यानी कि ना माशाल्लाह नाते भी पढ़ी जा रही हैं, माँ की दुआ, जन्नत की हवा। लेकिन आप जो ना बाप की दुआ के बारे में हमें कुछ थोड़ा सा बता दें कि बाप की दुआ कैसे कबूल होती है। तो आज हम इंशाल्लाह बाप की दुआ पर बात करेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को कंप्लीट सुनिएगा और कोशिश फरमा लें कि अपने अब्बू जान की, अपने पापा की, अपने अब्बू की, अपने बाप की खिदमत करके जन्नत कमा लें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। हदीस में आया मफ़हूम है कि बाप तुम्हारे लिए जन्नत का दरवाज़ा है, बाप तुम्हारे लिए जन्नत का दरवाज़ा है। अब ये आप पर है या तुम पर है कि इसको बना लो, संभालो या फिर ढा दो या गिरा दो। मीन के देखो किसी भी कमरे में, किसी भी हॉल में एंटर होने के लिए आपको दरवाज़े की ज़रूरत होती है। अगर दरवाज़ा ही नहीं खुलेगा तो हम उस हॉल में या कमरे में कैसे एंटर होंगे। तो इसलिए हमें अपने वालिद की, अब्बू की खिदमत करके यानी कि ना उसको संवारना है जन्नत के दरवाज़े को। इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे ना जी। अच्छा, अब मैं आपको मिसाल देता हूँ, एग्ज़ाम्पल देता हूँ कि बाप की दुआ कैसे कबूल होती है। ये मेरा मानना है कि बाप की दुआ से जो तकदीर है वो बदल जाती है। माँ और बाप दो ऐसे यानी कि नेक बंदे, अल्लाह के वली हैं, जिनकी खिदमत की जाए ना तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला दुनिया और आखिरत में भलाइयाँ और अर्श के रंग लगा देगा इंशाअल्लाह। अच्छा, अब मैं आपको मिसाल देता हूँ कि जो बाप की दुआ से होता है ना कि 70% या 80% यार वो मेरा काम हो गया या तकदीर बदल गई, ऐसा भी हो सकता है। जो मैं आपको मिसालें देना चाह रहा हूँ कि आपका माइनस में काम जा रहा था और वो मस्बत हो गया, वो 100% हो गया, जो ज़ीरो था वो 100% हो गया। ऐसी यानी कि ना बाप की दुआएं। अच्छा, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना जब मदीना मुनव्वरा में हज़ूर पाक तशरीफ़ ले गए तो हज़रत अली करमुल्लाह वजह को मदीना के पास एक कबीला था हमदान, वहाँ पर यानी तबलीग के लिए भेजा कि उनको दावत दें और वो उनको दीन इस्लाम में शामिल होने के लिए उनको कायल करें, उनको दावत दें। तो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहाँ पर गए, कबीलों वालों को दावत दी और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला का करना ये हुआ कि हज़रत अली करमुल्लाह वजह की तबलीग से, दावत से वो पूरे का पूरा कबीला शरफ़ इस्लाम हो गया, उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। जब हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर हुई या ये जब खबर हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँची तो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मफ़हूम है कि ए हमदान वालों, तुम हमेशा सलामत रहो, कायम रहो, सलामत रहो, कायम रहो और तुम्हारे ख़ानदान में बरकत हो। अच्छा, अब ये तो थी कि हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कबीले को दुआ दी। अब मैं आपको जो मिसाल देने जा रहा हूँ, एग्ज़ाम्पल, एक बाप था अहमद दुरानी, उसका बेटा था अकरम दुरानी। ये बात है तकरीबन 1960s की राउंड अबाउट। तो अकरम दुरानी ने बाद में एक यानी ख़त लिखा या अपनी बुक लिखी, उसमें लिखते हैं कि मैं दहरिया हो गया था। अहमद दुरान हमदानी जो थे, जो कि मेरे बाप थे, वो 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ने वाले, इबादत गुज़ार, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले, तहज्जुद गुज़ार थे। लेकिन मैं अल्लाह को सिरे से ही नहीं मानता था। मैं तो यानी कि ना क्या कहते हैं, दहरिया हो चुका था। तो बाप को ये मालूम हो गया था कि मेरा जो बेटा है ना ये दहरिया हो गया, लेकिन उसके बावजूद वो मेरे साथ उसने अखलाक से पेश आते रहे। और मैंने कहा बाप ने पता नहीं कब चले जाना है, चलें ऐसा करता हूँ कि मैं अपने बाप की खिदमत तो करूँ ना, कम अज़ कम ये तो कि बाप की खिदमत करनी चाहिए। तो अकरम हमदानी कहने लगे अपने बाप से, अहमद हमदानी से, कि अब्बू जब भी आपको मेरी ज़रूरत हो तो आपने बेल कर देनी है, आपने मुझे बता देना है, ठीक है। मैं आपको तहज्जुद के लिए, नमाज़ों के लिए मस्जिद जो है ना गाड़ी पर छोड़ाया करूँगा। तो बाप ने
تو اکرم درانی کہنے لگے کہ جب بھی ابو کو ضرورت ہوتی میری وہ مجھے یاد کرتے اور میں فوراً تیار ہو جاتا اور ان کو گاڑی کے اوپر مسجد لے جایا کرتا تھا۔ کہتے ہیں جب میں ان کو لے جا رہا تھا مسجد، ان کی ایج تھی اس وقت ان کی 60 سال، اور ان کا جو انتقال ہوا ہے وہ 90 سال کی کم از کم، یعنی کہ ایج میں ہوا ہے، 90 سال کی عمر تھی ان کی۔ کہتے 30 سال میں یہی سلسلہ جاری رہا کہ میرے ابو جو تھے وہ وضو کر کے تہجد کے لیے کمرے سے باہر نکلتے، اور مجھے پتا تھا کہ اس ٹائم ابو تیار ہو کر آتے ہیں، وضو کر کے آتے ہیں، میں اس سے پہلے ہی دروازے پر کھڑا ہوتا تھا۔ تو کہتے میں نے مسجد جانا، وہاں پر ابو کو ساتھ لے جانا گاڑی کے اوپر، وہاں پر میں نے نماز پڑھنی، تہجد پڑھنی، ٹھیک ہے، لیکن بغیر وضو کے، باپ کو یہ دکھانے کے لیے کہ میں بھی نماز پڑھتا ہوں، تہجد پڑھتا ہوں، لیکن میں دہریہ ہو چکا تھا، خدا کو نہیں مانتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو جب ابو جی کا انتقال ہونے لگا تو انہوں نے مجھے بلایا، کہنا کہ بیٹا میرا یعنی کہ وقت قریب ہو گیا ہے، لیکن جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھ سے پوچھیں گے نا کہ اپنے بیٹے اکرم حمدانی کو کس حال میں چھوڑ کر آئے ہو، تو میں بڑے فخر سے بتاؤں گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میں نے اپنے بیٹے کو 5 وقت کا نمازی بنا آیا ہوں، وہ 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے، میرے ساتھ تہجد پڑھتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بڑے میں فخر سے بتاؤں گا اپنے اللہ کو کہ میں اپنے بیٹے کی اچھی تربیت کی ہے اور نمازی بنا کر آیا ہوں، دیندار بنا کر آیا ہوں۔ تو کہتے ہیں اس کے بعد ابو جی کا، احمد حمدانی صاحب کا انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد وہ دن تھا کہ ابو فوت ہو گئے۔ اب بھی کہتا ہے کہ مجھے تقریباً 25-30 سال ہو گئے ہیں کہ وہ جو اکرم حمدانی خدا کو نہیں مانتا تھا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا تھا، دین اسلام کو نہیں مانتا تھا، ان کا یہ کہنا تھا کہ میں اپنے بیٹے کو نمازی بنا کر آیا ہوں۔ کہتے ہیں کہ وہ دن گیا ہے اور آج کا دن ہے کہ میں الحمدللہ ایسی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دعا قبول کی ہے، یا ایسا کچھ ہو گیا ہے کہ میں 5 وقت کا نمازی ہوں، اللہ کو مانتا ہوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتا ہوں، دین اسلام پر زندگی گزارنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تو یہ دیکھیں میرے محترم اور معزز ساتھیوں اور بھائیوں کہ دیکھیں باپ کی دعا، باپ کی خدمت، کہاں وہ دہریہ خدا کو نہیں مانتا اور نمازیں پڑھ رہا ہے بغیر وضو کے، اور کہاں وہ اللہ کو ماننے والا، اس کے رسولوں کو ماننے والا، دین اسلام پر چلنے والا، تہجد گزار بن گیا اور 5 وقت کی نماز جماعت کے ساتھ مسجد میں ادا کرنے والا بن گیا۔ یہ باپ کی دعاؤں کا ہی اثر ہے۔ تو اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے ابو جی کی، اپنی امی جی کی، ٹھیک ہے، خدمت کریں، ان سے دعائیں لیں، ٹھیک ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے بھی اپنے ابو جان کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما دے، اور ان کی دعائیں ہمارے حق میں، میرے حق میں قبول فرما دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین۔